अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जिस घर में कबूतर अंडे देते हैं उस घर में क्या होता है, और साथ ही साथ एक ऐसी औरत का सच्चा वाकया भी बताने वाले हैं जिसके घर में कबूतर ने अंडे दे दिए, जिसको उसने अपने घर से बाहर फेंक दिया। फिर उस औरत के साथ में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर आप भी चौंक जाओगे। इसलिए दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों सच्चे वाकयात में से ये वाकया कुछ इस तरह से बयान किया गया है कि कहा जाता है कि किसी इलाके में एक जंगल था। वो जंगल इतना हरा भरा था कि जिसकी वजह से परिंदे वहां पर आते और अपना डेरा जमा लेते। उसी जंगल के बीच में छोटे छोटे घर बने हुए थे। जंगल के बीच से एक नहर भी बहती थी। नहर का पानी हर एक को ताजगी देता था। याद रखें दोस्तों, ऐसी नेमतें मिलने पर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे। मेरे दोस्तों उसी नहर के पास में एक झोपड़ी थी जिसमें एक मियाँ बीवी अपने एक बेटे के साथ में सुकून की जिंदगी गुजार रहे थे। शोहर अल्लाह का बहुत नेक बंदा था। उसने अपनी बीवी पर कभी भी कोई जुल्म सितम नहीं किया, बल्कि वो हर औरत के साथ में हमेशा नरमी का मामला ही रखता था, चाहे वो उसकी माँ हो, बहन हो या फिर उसकी बीवी हो। शोहर की यह ख्वाहिश थी कि वो हमेशा भूखों को खाना खिलाए, उसके घर में हर वक्त दस्तरखान बिछा रहे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ उसकी बीवी चाहती थी कि कोई भी उसके घर ना आए। इंसानों के साथ साथ में वो परिंदों और जानवरों को भी नापसंद किया करती थी। इसका शोहर हर बार यही कहता कि देखो परिंदों को खाना खिलाया करो, अल्लाह हमेशा तुमसे खुश रहेगा। क्योंकि जिस घर में परिंदों और जानवरों को खाना खिलाया जाता है वहाँ रिज्क में कभी भी कोई तंगी नहीं होती। लेकिन वो औरत अपने शोहर की एक भी बात ना सुनती और हर बार यही कहती कि मुझे इन परिंदों से और इन जानवरों से, यहाँ तक कि इन कीड़े मकोड़ों से बेहद नफरत है। और मुझे ये बात भी समझ नहीं आती है कि अल्लाह ने इनको बनाया ही क्यों है, माज़अल्लाह। तो इस पर उसका शोहर कहता है कि बेगम अल्लाह ने हर किसी को बगैर मकसद के पैदा नहीं किया है, और ये बेजुबान परिंदे और जानवर हमेशा इंसानों के हक में दुआ करते हैं। अगर इंसान ही इन्हें तकलीफ देने लग जाए तो फिर ये बेचारे कहाँ जाएंगे। ये बेजुबान तो हमेशा अल्लाह की तस्बीह करते हैं। हम कितने खुश नसीब हैं कि हमारे चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है, पहाड़ है, ये नहर बह रही है। अल्लाह ने तो हमें इतनी सारी नेमतें दी है, फिर भी तुम अल्लाह की नाशुक्री कर रही हो। बल्कि तुम्हें चाहिए कि तुम हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करो और इन परिंदों से प्यार किया करो, इनके साथ में अच्छा सलूक करो। और मैं तो कहता हूँ कि इन परिंदों के खाने पीने का भी बंदोबस्त किया करो। ये सुनकर उस औरत को गुस्सा आया और वो कहने लगी कि मुझे ज़्यादा मशवरे मत दिया करो, मुझे तुम्हारी ये नसीहतें नहीं चाहिए। मैंने बोल दिया ना कि मुझे ये परिंदे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मेरे दोस्तों एक बार ऐसा हुआ कि दो कबूतरों ने उसके घर में जगह बना ली। वो कबूतरों का एक जोड़ा था। थोड़े दिनों के बाद ही कबूतरों ने वहाँ पर अंडे भी दे दिए। वो कबूतर अपनी आवाज़ में अल्लाह की शान बयान कर रहे थे। सुबह सुबह उठकर फजर के वक्त में तस्बीह करते थे। फिर कुछ दिनों के बाद उन अंडों में से बच्चे निकलने वाले ही थे कि एक दिन उस औरत ने उन कबूतरों को अपने घर में देख लिया। इसलिए फिर अपने शोहर से वो कहने लगी कि देखो मैंने कितनी बार कह दिया है कि मुझे ये परिंदे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये सुनकर शोहर ने कहा कि अल्लाह की बंदी, ये परिंदे तो अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, इंसानों के हक में दुआ करते हैं, और अगर कोई इन्हें तकलीफ दे दे तो फिर ये उनके लिए बद्दुआ भी करते हैं। अब तुम क्या चाहती हो, ये परिंदे तुम्हारे लिए दुआ करें या फिर बद्दुआ? तो ये सुनकर उस औरत ने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे ये कबूतर यहाँ पर नजर नहीं आना चाहिए, वरना याद रखना तुम्हारी गैर मौजूदगी में मैं इनको यहाँ से बाहर फेंक दूंगी। तो ये सुनकर शोहर नाराज होकर घर से बाहर चला गया। इधर ये औरत अपने बेटे से बहुत ज्यादा प्यार किया करती थी, उसके नाज नखरे उठाया करती थी, क्योंकि अल्लाह ने इसको एक ही औलाद दी थी। शोहर तो दिन भर घर से बाहर रहता और उसका ये बेटा ही उसके दिल का सुकून था। लेकिन इसका ये बेटा शरारती बहुत था। माँ ने कई बार इसे समझाया भी, लेकिन यह शरारत करने से बाज नहीं आया। एक बार इस बच्चे की नज़र घर की खिड़की पर चली गई जहाँ पर वो दोनों कबूतर बैठे हुए थे और वहीं पर उनके अंडे भी मौजूद थे। ये देखकर उसको शरारत सूझी कि इनमें से एक अंडा उठा लेता हूँ और फिर देखता हूँ कि अंडे से बच्चा किस तरह से बाहर निकलता है। इसलिए फिर वो मौका देखकर उस जगह पर चढ़ गया और उन अंडों में से एक अंडे को उठा लिया
اور غور سے دیکھنے لگا۔ یہ دیکھ کر وہ کبوتر بے چین ہو گئے کیونکہ وہ بھی تو ایک ماں باپ تھے۔ اب وہ بچہ اس انڈے کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اتنے میں اس کی ماں آ گئی اور اس نے جیسے ہی دیکھا کہ اس کا بیٹا ایک اونچی جگہ پر چڑھا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ میں کبوتر کا انڈا ہے تو یہ دیکھ کر اس کو غصہ آ گیا اور اس نے فوراً ہی اس کے ہاتھ سے وہ انڈا چھین لیا اور زور سے اسے زمین پر پھینک دیا۔ اس انڈے میں جو بچہ موجود تھا جو ابھی باہر نکلنے والا ہی تھا، لیکن انڈا زمین پر گرتے ہی ٹوٹ گیا اور بچے کا سر زمین سے ٹکرا گیا۔ اس طرح سے وہ کبوتر کا بچہ وہیں پر مر گیا۔ ادھر وہ کبوتر اپنے بچے کو مرتا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ رونے لگے اور پھر نہ جانے انہوں نے ایسی کیا بد دعا دی کہ وہ عورت اپنے بچے کو گھسیٹتے ہوئے اپنے کمرے کے اندر لے گئی اور پھر اسے مار پیٹ کر کمرے کے اندر بند کر دیا۔ پھر شام کے وقت جب شوہر گھر آیا تو گھر آتے ہی وہ اپنے بیٹے کو آواز دینے لگا۔ جب بیٹا جواب نہیں دیا تو پھر اس کی بیوی نے کمرے کا دروازہ کھولا تو اس نے دیکھا کہ کمرے میں بند اس کا بیٹا زور زور سے رو رہا ہے۔ یہ دیکھ کر باپ نے پوچھا بیٹا کیا ہوا ہے؟ تو بیٹے نے کہا کہ ماں نے مجھے بہت مارا اور یہی نہیں میرے ہاتھ سے کبوتر کا انڈا چھین کر زمین پر پھینک دیا جس سے بیچارہ کبوتر کا وہ بچہ مر گیا۔ اس بات سے میں بہت دکھی ہوں۔ اس بچے کے ماں باپ کو بھی کتنا برا لگا ہوگا۔ میں بھی تو آپ کا ایک بیٹا ہوں، اگر کوئی میرے ساتھ میں ایسا کرے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ یہ سن کر باپ تڑپ گیا اور اس نے فوراً ہی اپنے بیٹے کو گلے سے لگا لیا۔ پھر بیوی کے پاس میں جا کر کہنے لگا کہ کیا تم نہیں جانتی کہ کبوتر انبیاء علیہ السلام کو کتنے زیادہ پسند رہے ہیں؟ تمہاری اس حرکت کی وجہ سے اگر وہ کبوتر تمہارے حق میں بد دعا کر دیں تو پھر تمہارا کیا حال ہوگا؟ یہ سن کر بیوی نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں کسی بھی دعا بد دعا کو نہیں جانتی ہوں۔ میں نے کتنی بار آپ سے کہا تھا کہ یہاں سے ان کبوتروں کو ہٹا دو لیکن آپ نے میری ایک نہ سنی۔ آج ہمارا یہ بیٹا اوپر چڑھ گیا اور انڈا ہاتھ میں لے لیا۔ تو یہ سن کر شوہر نے کہا تو کیا ہوا؟ تم اسے پیار سے بھی تو سمجھا سکتی تھی، انڈے کو واپس اسی جگہ پر رکھ سکتی تھی، لیکن تم نے اسے زمین پر پھینک کر اس معصوم بچے کی جان کیوں لی؟ شوہر کی بات کو اس نے نہ کبھی پہلے سنا تھا اور نہ ہی اب سنا۔ یہ دیکھ کر شوہر بیچارہ دعا کرنے لگا کہ یا رب العالمین اس عورت کو عقل دے، اس نے آج جو کچھ بھی کیا ہے اس کی سزا تو ہمیں اس طرح سے نہ دینا کہ جس سے ہم تیری آزمائش پر نہ اتر سکیں۔ دوستو اتفاق سے شوہر کو 3-4 دن گھر سے باہر جانے کا کام آ گیا، اس لیے پھر وہ اپنی بیوی کو اس کے بارے میں بتا کر گھر سے چلا گیا۔ ادھر شوہر کے جاتے ہی گھر میں آفت ٹوٹ پڑی۔ گھر میں اس کا بیٹا سخت بیمار ہو گیا۔ بیمار بھی ایسا ہوا کہ وہ اٹھ بھی نہیں پا رہا تھا۔ اس کے پورے جسم میں لال دانے نکلنے شروع ہو گئے تھے۔ یہ دیکھ کر ماں کی جان نکلی جا رہی تھی کہ اچانک میرے بیٹے کو کیا ہو گیا۔ اس نے پھر بڑے بڑے ڈاکٹروں اور حاکموں کو دکھایا لیکن اسے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا، یہاں تک کہ ان سب نے بچے کو جواب دے دیا۔ وہ کہنے لگے کہ اب تمہارا یہ بچہ نہیں بچے گا۔ یہ سن کر وہ عورت دہاڑے مار مار کر رونے لگی اور اللہ سے دعا کرنے لگی، لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ اس کی دعا قبول نہ ہو رہی ہو۔ وہ سوچنے لگی کہ میں نے آخر ایسا کون سا گناہ کیا ہے کہ اچانک میرا بیٹا جو بالکل صحت مند تھا، تندرست تھا، وہ ایک دم سے سخت بیمار ہو گیا ہے۔ بڑے بڑے ڈاکٹروں نے کہہ دیا ہے کہ اب تمہارے اس بچے کی بچنے کی امید بہت کم ہے۔ یہ سن کر وہ عورت تڑپ گئی۔ اسے اپنے شوہر کے بارے میں کچھ بھی پتا نہیں تھا کہ وہ واپس گھر کب آئے گا۔ ایک دن وہ اپنے بیٹے کے پاس میں بیٹھی اس کے سر کو سہلا رہی تھی، اتنے میں اس کے بیٹے نے کہا کہ ماں میں جانتا ہوں آپ بہت پریشان ہیں، لیکن ایک بار میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو آپ کے دل پر کیا بیتے گی، لیکن آپ نے اس وقت میری بات پر دھیان نہیں دیا۔ اب آپ سوچئے کہ آپ نے جس کبوتر کے انڈے کو توڑا ہے اس میں بھی تو ایک بچہ تھا جس کو آپ نے مار دیا تھا۔ اس وقت اس بچے کے ماں باپ کے دل پر کیا گزری ہوگی۔ جیسے ہی عورت نے اپنے بیٹے کے منہ سے یہ بات سنی تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ اس نے فوراً ہی اپنی نظر گھر میں موجود اس کبوتر کے جوڑوں کی طرف گھمائی۔ اسے ایسا لگا جیسے وہ کبوتر افسوس کے ساتھ میں اس عورت کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ عورت کھڑی ہو گئی اور ان کبوتروں کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی اور ان سے معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی اگر تم سن رہے ہو تو دیکھو میرے حق میں اللہ سے دعا کر دو۔ میں نے ایک دن اسی جگہ پر آپ کے ایک بچے کو مار دیا تھا، آج دیکھو میرا بھی بچہ آخری سانسیں گن رہا ہے۔ آج کے بعد میں کبھی بھی کسی کے ساتھ برا سلوک نہیں کروں گی۔
वो औरत रोती रही, बिलखती रही और उनसे माफी मांगती रही, यहाँ तक कि वो औरत बेहोश होकर गिर पड़ी। फिर जैसे उसने आंखें खोली तो देखा कि उसका जो बेटा थोड़ी देर पहले उठ भी नहीं पा रहा था वो उसके पास में खड़ा हुआ मुस्कुरा रहा है। वो कहने लगा, माँ आपकी दुआ कबूल हो गई है। ये सुनकर माँ बहुत खुश हुई और कहने लगी, बेटा मेरी दुआ नहीं बल्कि इन कबूतरों की दुआ कबूल हुई है। आज के बाद मैं कभी भी किसी परिंदे के साथ में बुरा नहीं करूंगी। तो दोस्तों देखा आपने बेजुबान परिंदों और जानवरों पर जुल्म करने का क्या अंजाम होता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब के दिलों में मोहब्बत पैदा करे और बेजुबान परिंदों और जानवरों के साथ अच्छा सलूक करने की हमें तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो दोस्तों फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का बहुत ही ज्यादा ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह हाफिज।